बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम का फ़रिश्तों में सबसे आला मुकाम रखने वाले 4 फ़रिश्ते हज़रत जिब्राईल, हज़रत इस्राईल, हज़रत इसराफ़ील और हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम में से है। हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम मलिकुल मौत कैसे बने, ये ज़िम्मेदारी उन्हें क्यों सौंपी गई? व्यूअर्स, ये एक कुदरती बात है कि जब इंसान हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम या मलिकुल मौत के बारे में सुनता है तो जिस्म में एक कपकपी सी आ जाती है, क्योंकि यही वो फ़रिश्ता है जो इंसान की रूह कब्ज़ फरमाएगा। अल्लाह ताला ने ये आखिरी ज़िम्मेदारी हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम को दी है कि वो तमाम इंसानों की रूह कब्ज़ करेंगे। हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम की शक्ल और सूरत कैसी है? अल्लाह ताला ने आपको इस कदर ताकत और क़ुव्वत क्यों अता की है, और आप एक ही वक्त में सैकड़ों और करोड़ों रूहें कैसे कब्ज़ करते हैं? क्या हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम को थप्पड़ मारा था, या किसी की रूह कब्ज़ करते हुए उन्हें अफसोस हुआ था? इन तमाम सवालों के दिलचस्प जवाबात सुनने के लिए आपको सबसे पहले मेरे चैनल प्रोडक्टिव मुस्लिम को सब्सक्राइब करना होगा। रिवायत में है कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का पुतला बनाने का इरादा फरमाया तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को रब्बुल आलमीन ने हुक्म दिया कि एक मुश्त खाक ज़मीन से ले लो। अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक जब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आसमान की बुलंदी से फ़ौरन ज़मीन पर आए जहाँ पर अब खाना काबा है, उन्होंने चाहा कि एक मुट्ठी मिट्टी की ले, लेकिन ज़मीन ने उन्हें कसम दी और कहा कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम, अल्लाह ताला के वास्ते यहाँ से मिट्टी ना लेकर जाओ, इससे खलीफा पैदा होगा और उसकी औलाद बहुत गुनाहगार और फसाद फैलाएगी और खून बहाएगी और मुझ पर अजाब होगी। मैं बहुत मिस्कीन हूँ, अल्लाह ताला के अजाब की ताकत नहीं रखती हूँ। ये सुनकर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम बग़ैर मिट्टी लिए वापस चले गए। इसके बाद अल्लाह ताला ने मिकाईल और इसराफ़ील अलैहिस्सलाम को भेजा, लेकिन मिट्टी ने उनको भी अल्लाह का वास्ता दिया। इस तरह इन तीनों मोतबर फ़रिश्तों से ये काम ना हो सका। इसके बाद हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम को भेजा। मिट्टी ने फिर वही कसम दी, लेकिन हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं तेरी बात नहीं मानूंगा, क्योंकि मुझे अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है। हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम ने हाथ निकाल कर एक मुट्ठी मिट्टी मुख्तलिफ़ जगहों से ले ली और आलम बाला पर चले गए और अल्लाह ताला से अर्ज़ की कि ए अल्लाह, तू दाना और बीना है, मैंने ये हासिल किया है। अल्लाह ताला ने फरमाया, मैं इस खाक से ज़मीन पर खलीफा पैदा करूँगा और उसकी जान कब्ज़ करने के लिए तुझे मुकर्रर करूँगा। तब इस्राईल अलैहिस्सलाम ने माज़रत की कि या रब, तेरे बंदे मुझे अपना दुश्मन जानेंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए इस्राईल, तू गम ना कर, मैं तमाम मखलूक का मालिक हूँ। मैं हर एक की मौत का सबब पैदा करूँगा। हर शख्स अपने मर्ज़ में गिरफ़्तार रहेगा, तब दुश्मन तुझे ना समझेगा। किसी को दर्द में मुब्तला करूँगा और किसी को पानी में गर्क कर दूँगा। व्यूअर्स, अब मैं आपको हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम की शक्ल सूरत के बारे में बताती हूँ कि वो कैसे होंगे। एक हदीस के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने घर में तशरीफ़ फरमा थे कि अचानक घर में एक खूबसूरत नौजवान शख्स दाखिल हुआ। आपने पूछा कि ए अल्लाह के बंदे, तुम्हें इस घर में किसने दाखिल होने दिया? उसने कहा, घर वाले ने। आपने पूछा, तुम कौन हो? उसने बताया कि मैं मलकुल मौत हूँ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझे तुम्हारी चंद निशानियाँ बताई गई हैं, लेकिन इनमें से कोई भी निशानी नज़र नहीं आ रही। तो मलकुल मौत ने पीठ फेर ली तो उन्होंने देखा अब उनके जिस्म पर आंखें ही आंखें नज़र आने लगी और जिस्म का हर बाल नोकदार तीर की तरह खड़ा था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फ़ौरन ताऊज़ पढ़ा, यानी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ा और कहा कि आप अपनी शक्ल में तशरीफ़ लाएं। एक दूसरी रिवायत में है कि जब उसने पीठ ली तो वो शक्ल नज़र आई जिसमें वो बुरे लोगों की रूहें कब्ज़ करता है। इब्न मसूद और इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत में है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मालूम किया कि आप मुझे वो शक्ल दिखाएं जिसमें आप कुफ़ार को नज़र आते हैं। उसने कहा कि आपकी ताकत से बाहर है और फरमाया, आप अपना मुंह मोड़ लें। जब देखा कि सियाह शख्स के सर में आग के शोले निकल रहे हैं और उसके जिस्म
سے بال کے بجائے تیر اور منہ سے آگ نکل رہی ہے۔ یہ دیکھ کر آپ بے ہوش ہو گئے، اور جب آپ کو ہوش آیا تو دیکھا کہ وہ اپنی پہلی شکل میں موجود تھے۔ پھر انہوں نے پوچھا کہ بتاؤ مومن کی روح کیسے قبض کرتے ہیں؟ تو کہا پیٹھ پھیر لیجئے۔ آپ نے پیٹھ پھیر کر دیکھا تو آپ کے سامنے ایک حسین نوجوان کھڑا تھا جس کے کپڑے سفید اور جسم مہک رہا تھا۔ آپ نے یہ منظر دیکھ کر فرمایا کہ اگر مومن کو آپ کی دیدار کی دولت نصیب ہو جائے تو اس کے لیے یہی کافی ہے۔ تو معلوم ہوا کہ حضرت اسرائیل کی شکل مومن کے لیے اور ہوتی ہے اور مشرک کے لیے اور۔ یہ ہم مل کر دعا کریں کہ ہمیں موت کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہماری روح آسانی سے قبض ہو جائے اور ہمیں حضرت اسرائیل علیہ السلام کی وہ شکل و صورت دیکھنے کو ملے جو مومن کے لیے ہوتی ہے۔ اب میں آپ کو اس سوال کا جواب دیتی ہوں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت اسرائیل علیہ السلام کو تھپڑ کیوں مارا؟ حضرت اسرائیل علیہ السلام کا ایک واقعہ ہے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ موت کے فرشتے کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف انسانی شکل و صورت میں بھیجا گیا۔ جب فرشتہ آیا تو موسیٰ علیہ السلام نے تھپڑ مار کر اس کی آنکھ پھوڑ دی۔ وہ اپنے رب کے پاس گیا اور عرض کیا، اے اللہ، تو نے مجھے ایسے بندے کی طرف بھیجا جو مرنا نہیں چاہتا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی آنکھ درست فرما دی اور کہا، اس کے پاس دوبارہ جاؤ اور انہیں کہو کہ اپنا ہاتھ کسی بیل کی پشت پر رکھے۔ انہیں ہر بال کے عوض جو ان کے ہاتھ کے نیچے آئے گا 1 سال کی زندگی ملے گی۔ لیکن انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ مجھے پتھر پھینکنے کے فاصلے سے سرزمین کی قریب کر دیا جائے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہاں ہوتا تو تمہیں راستے کے ایک جانب سرخ رنگ کے ٹیلے کے نیچے ان کی قبر دکھاتا۔ اللہ نے حضرت اسرائیل علیہ السلام کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے امتحان کے لیے بھیجا تھا، نہ کہ ان کی روح قبض کرنے کے لیے، اور فرشتہ انسانی شکل میں آیا، اس لیے یہ معاملہ پیش آیا۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام کو جب اللہ تعالیٰ نے فرمائے کہ میرے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف انتہائی خوبصورت شکل اختیار کر کے حاضری دینا اور ان کی روح قبض کرنے میں بہت زیادہ نرمی سے کام لینا، حضرت اسرائیل ایک اعرابی کی طرح زمین پر اترے اور ان کے دروازے پر کھڑے ہو گئے اور عرض کرنے لگے، السلام علیکم، مجھے اندر آنے کی اجازت ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کہا کہ اس آدمی کو جواب دو۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا، اے اللہ کے بندے، اللہ تجھے ہر قدم پر اجر عطا فرمائے اور رسولوں کو اپنی جان کا خیال ہے۔ انہوں نے دوبارہ آواز دی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا کہ اس آدمی کو جواب دو، تو انہوں نے کہا، اللہ کے بندے، اللہ تجھے ہر قدم پر اجر دے۔ تھوڑی دیر گزر جانے کے بعد انہوں نے پھر صدا دی کہ کیا میں داخل ہو سکتا ہوں؟ ضرور داخل ہونا ہے۔ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسرائیل علیہ السلام کی آواز سن لی اور فرمایا، اے فاطمہ، دروازے پر کون ہے؟ انہوں نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول، ایک آدمی دروازے پر اندر آنے کی اجازت مانگ رہا ہے۔ ہم نے اسے 2 مرتبہ جواب دیا تو اس نے تیسری بار صدا جس سے میری جان کانپنے لگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو جانتی ہے کہ دروازے پر کون ہے؟ دوستوں کو ختم کرنے والے ہے، جماعتوں کو بکھیرنے والے ہیں، یہ عورتوں کو بیوہ کرنے والا ہے، بچوں کو یتیم کرنے والا ہے، یہ گھروں کو بے آباد اور قبروں کو آباد کرنے والا ہے، یہ ملک الموت ہے۔ پھر فرمایا، ملک الموت، اللہ آپ پر رحم کرے، داخل ہو جاؤ۔ جب وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں داخل ہوئے تو فرمایا، ملک الموت، تم میری زیارت کے لیے آئے ہو یا جان؟ اس نے کہا کہ دونوں کام کرنے کے لیے آپ کے پاس آیا ہوں۔ مجھے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ میں آپ کی اجازت کے بغیر آپ کے گھر میں داخل نہ ہوں اور آپ کی روح آپ کی اجازت کے بغیر نہ لوں۔ اگر آپ اجازت دیں تو ٹھیک ہے، ورنہ اپنے رب کی طرف لوٹ جاؤں۔ انہوں نے کہا کہ میں بڑے بڑے بادشاہوں کی روح قبض کرتا ہوں، کسی سے اجازت نہیں لیتا، لیکن میرے رب نے کہا کہ میرے محبوب کے گھر میں داخل ہونے اور روح قبض کرنے کی اجازت لینی ہے۔ اگر وہ اجازت نہ دے تو میری طرف لوٹ کر آ جانا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے
محبوب کو اختیار دیا تھا کہ اگر ہمیشہ کی زندگی چاہو تو زمین پر چلتے پھرتے رہو، اور اگر چاہو تو میرے پاس لوٹ آؤ۔ یہ آپ کی چاہت تھی کہ آپ نے فرمایا، یا اللہ، میں نے صحابہ کو سب کچھ بتا دیا ہے، اب میں رفیق اعلیٰ کو پسند کرتا ہوں۔ یہ اختیار کسی کو نہیں دیا گیا۔ اللہ حافظ۔